जितनी भी चीज़ें हैं उनकी कीमतों में तो इजाफा हो रहा है, तो फिर लोग क्यों कह रहे हैं कि जी रियल एस्टेट बिल्कुल ठप हो गई है। हमने तो हमेशा से सुना है खाता है तो लगाता भी तो है। एक अवाम का नुमाइंदा बैठा होगा दुनिया के सामने, उसकी क्रेडिबिलिटी और होती है, भले वो हैंडसम हो या ना हो। जो हालात चल रहे हैं खुदा ना करे कि अगर उन्होंने मस्जिद अक्सा को शहीद भी कर दिया तो शायद हम ऐसे ही बैठे होंगे। अगर हमने कुछ कहा तो अमेरिका कितना नाराज़ हो जाएगा। छोटे छोटे बच्चे सदाएँ दे रहे हैं अहले अरब को और मुस्लिम उम्मा को, और आगे से जो मुस्लिम उम्मा का रिस्पॉन्स है, इस्लाम के किले का रिस्पॉन्स है, नहायत अफसोसनाक है। Assalamu alaikum, I'm your host Meher Firdaus and you are watching The Real Talk. आज मैं मौजूद हूँ मिस्टर नबील रज़ा के साथ क्योंकि कुछ सवाल थे जिनके जवाब हम मिस्टर नबील रज़ा से जानना चाह रहे थे। तो अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह ताला का शुक्र है। आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले हम मार्केट को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि मार्केट में बहुत ज़्यादा शोर है कि रियल इस्टेट का काम बिल्कुल ठप हो गया है। तो आप क्या समझते हैं कि रियल इस्टेट एक बार फिर से क्रैश कर गया है? देखिए, शोर तो वाकई है, लेकिन आई थिंक शोर मार्केटिंग कंपनीज़ या रियल्टर्स की तरफ से ज़्यादा है। क्लाइंट्स या इन्वेस्टर्स की तरफ से थोड़ी सी खामोशी चल रही है इस वक्त, क्योंकि 2022 में ये गेस किया जा रहा था और ये अंदाज़ा था कि शायद रियल एस्टेट बहुत ज़्यादा बूम पकड़ेगी 2023 में। लेकिन जिस तरीके के मुल्क के सियासी हालात हुए और जिस तरीके से पेंडेमिक से निकलने के बाद सारी उम्मीदों पे पानी फेरा है हमारे हालात ने, तो उसके बाद शोर वाकई है। लेकिन ये शोर इस लिए भी थोड़ा गलत है कि प्रॉपर्टी के रेट अपनी जगह पर मौजूद है। एक रिपोर्ट में पिछले दिनों में देख रहा था कि इस्लामाबाद के अंदर जो भी हाउसिंग के रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं या जो भी रेजिडेंशियल चीज़ें हैं, उनके रेट्स में 44% इजाफा हुआ है। और अगर इसी तरीके से लाहौर की बात की जाए तो ऑलमोस्ट 30% इजाफा हुआ है हर मकान की कीमत में। तो अगर उन चीज़ों को देखा जाए तो शोर इस तरह से गलत है कि जितनी भी चीज़ें हैं उनकी कीमतों में तो इजाफा हो रहा है, तो फिर लोग क्यों कह रहे हैं कि जी मार्केट बिल्कुल बैठ गई है, ये रियल्टर्स जो हैं वो रो रहे हैं कि जी रियल एस्टेट बिल्कुल ठप हो गई है। तो वो इसलिए है कि लोगों की जो क़ुव्वत ख़रीद है वो काफ़ी कम हो गई है। पहले जहाँ कोई भी एक डीलर या कोई भी एक मार्केटिंग कंपनी अगर एक मंथ के अंदर कोई 100-150 एंड यूज़र लगा रही थी, तो वो चीज़ें सिमट के या सुकड़ के ऑलमोस्ट कोई 20% पे आ गई होंगी। तो लोगों का प्रॉफिट मार्जिन कम हुआ है, इस वजह से उनका रोना निकला हुआ है कि जी मार्केट ठप हो गई है। जहाँ पहले एक इंसान कोई 5 से 10 जगह पे इन्वेस्ट करके बैठा होता था, इस टाइम जो महंगाई की सूरत हाल है, जो बेरोज़गारी की सूरत हाल है और जिस तरीके से एक गैर यकीनी सी सूरत हाल बनी हुई है, तो उसमें लोग इन्वेस्ट करने से घबरा रहे हैं और इस वजह से क़ुव्वत ख़रीद जो उनकी है वो कम हुई है और लोग इन्वेस्ट कर भी नहीं रहे हैं। अगर किसी के पास पैसा है भी तो वो या तो कोशिश कर रहा है कि उसको अपने पास ही रखे, भले वो बड़ा डिवैल्यू क्यों ना हो रहा हो, या फिर दूसरी स्ट्रैटजी चल रही थी लोगों की कि वो उसको किसी दूसरी करेंसी में कन्वर्ट कर दें। और उसके ऊपर भी जिस तरीके के एक्शंस हुए हैं तो लोग उससे थोड़ा मोहतात हो गए हैं। सोने के ऊपर लोगों ने लगाया है तो उसमें भी अब डाउनफॉल आ रहा है और वहाँ पे भी सोने की कीमतें कम हो रही हैं। हाँ, जिनके पास ऑप्शन था बाहर के मुल्कों में इन्वेस्ट करने का, वो इस टाइम मुकम्मल खुशी की लहर में है और मुकम्मल खुशहाल भी हैं कि उन्होंने अपना पैसा सेफ जगह पे पहुंचा दिया और इन्वेस्ट करके तसल्ली से बैठे हुए हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। चीज़ों के रेट्स डाउन नहीं हुए, चीज़ों के रेट्स अपनी जगह पर मौजूद हैं। प्लॉट्स के रेट अपनी जगह पर कायम दायम है, बल्कि चीज़ों के रेट्स में इजाफा हुआ है। तो अगर किसी का कारोबार ठप हुआ है तो वो सिर्फ इसलिए ठप हुआ होगा कि वो पहले जितना कमा रहा था उतना अब नहीं कमा रहा, तो इस वजह से वो हिम्मत हार के बैठ गए। अदरवाइज़ काम चल रहा है और चीज़ों के रेट्स भी बढ़ रहे हैं और काम मौजूद है मार्केट में। जो भी थोड़ा सा सब्र से काम करेगा उसके लिए काफ़ी सारी चीज़ें इंशाल्लाह आने वाले दिनों में बहुत बेहतर हो जाएंगी। तो इस सारी सूरत हाल का अब क्या हल है? किस तरह से लोगों की क़ुव्वत ख़रीद को बेहतर बनाया जा सकता है? देखिए, आजकल एक सबसे बड़ा मुद्दा है, सुप्रीम कोर्ट से लेके आम आदमी तक, आम इंसान तक एक ही बात चल रही है कि जी मुल्क में इलेक्शंस होने चाहिए। निगरान सेटअप जितना मर्ज़ी अच्छा हो, ऑब्वियसली हमारे कहने की बातें नहीं है, बट एज़ अ पाकिस्तानी हमारा बनता है कि हम इसके ऊपर इजहार राय करें और बताएं और अपना पॉइंट ऑफ व्यू लोगों के सामने रखें। निगरान सेटअप में आप फरिश्ते भी ला के बिठा दें, आप जितने मर्ज़ी अच्छे टेक्नोक्रेट लेके आ जाएं, जो मर्ज़ी उनको सोर्सेज फ्राहम कर दें, जितनी मर्ज़ी उनको अथॉरिटी फ्राहम कर दें, बट दुनिया में लोग जो उनके साथ डील कर रहे होते हैं वो कितना इनसिक्योर फील करते हैं। भले आप IMF को ले लें, भले वर्ल्ड बैंक को ले लें, कोई भी बड़ा इदारा ले लें, उनकी बात की सीरियसनेस कितनी होती है दुनिया की नज़र में। किसी भी बड़े प्लेटफॉर्म पर जाके चाहे वो जो मर्ज़ी कह दे, लोग उनकी बात को सीरियस नहीं लेते, क्योंकि उनको पता है 3-4 माह, 5 माह, 6 माह मैक्सिमम कितना आप उसको एक्सटेंड करेंगे, कितना बढ़ाएंगे। तो एक सेटअप जिसने थोड़े से टाइम के लिए रहना है, उसके साथ ना तो कोई डील करने को तैयार होता है, ना उसके साथ कोई चलने को तैयार होता है, ना उसके साथ कोई बात करने को तैयार होता है।
اور باقی ہماری قوم تو ہم نے تو ہمیشہ سے سنا ہے کھاتا ہے تو لگاتا بھی تو ہے، یا پھر ہم گھومتی تسبیح کو دیکھ کے یا پیشابری چپل کو دیکھ کے ہم تو ہر چیز پہ مر مٹنے والے لوگ ہیں. سو ہمیں اپنی مرضی کا بندہ چاہیے اور وہ ووٹوں سے ہی آتا ہے. آپ کو کوئی اچھا لگے کوئی برا لگے، لیکن اگر ایک عوام کا نمائندہ بیٹھا ہوگا دنیا کے سامنے، اس کی کریڈیبلٹی اور ہوتی ہے. بھلے وہ ہینڈسم ہو یا نہ ہو، وہ موقع کی بات ہے. بھلے وہ صرف خود کھائے یا کسی کو نہ کھانے دے. سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو عوام کے نزدیک اہمیت رکھتی ہیں اور دنیا کے نزدیک بھی رکھتی ہیں. اگر عوام کا نمائندہ وہاں پہ موجود ہو تو لوگ اس کے ساتھ اچھے سے ڈیل کرتے ہیں، لوگ اس کی بات پہ ٹرسٹ کرتے ہیں اور لوگ اس کے ساتھ چلتے بھی ہیں. تو آئی تھنک ان سارے مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ الیکشنز ٹائم پہ اگر ہو جاتے ہیں اور ایک ایسی حکومت آ جاتی ہے جو عوام کے ووٹوں سے آتی ہے، یا عوام کا نمائندہ اگر بیٹھا ہوتا ہے، دنیا بھی اس پہ یقین کرے گی، ہمارے لوگ بھی یقین کریں گے، اور اس کی پالیسیز اچھی ہوں بری ہوں وہ بات کی بات ہے، لیکن کم از کم کچھ ہوگا کہ ایک بندہ 5 سال کے لیے آئے ہے تو وہ کچھ پرفارم کرے گا تو لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. آپ نے حکمرانوں اور پالیسیز کی بات کی، تو اس وقت غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے تو اس میں ہم ایز اے نیشن اور ایز اے اسٹیٹ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ ہم ایز اے نیشن آئی تھنک کھڑے ہوئے ہیں، صرف واٹس ایپ اسٹیٹس کی حد تک کھڑے ہیں، یا فیس بک کے اوپر ڈی پی چینج کرنے کی حد تک کھڑے ہیں، یا پھر شیئر کرنے کی حد تک کھڑے ہیں. آئی تھنک 2-3 بڑے پروٹیسٹ ہوئے ہیں. آپ اسلامی جماعتوں سے یا جو مذہبی تنظیمیں ہیں ان سے جتنا مرضی فاصلہ رکھیں، لیکن اگر کوئی انسانیت کا مظاہرہ کیا ہے تو شاید انہی نے کی ہے. ایک کراچی میں جماعت اسلامی کی طرف سے پروٹیسٹ دیکھنے میں آیا ہے، یا پھر دوسرا جمعیت کی طرف سے دیکھنے میں آیا ہے پشاور میں. تو صرف مذہبی تنظیموں کے کچھ لوگ نکلے ہیں اور انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے. ادروائز ہمارے نگران سیٹ اپ کے جو لوگ ہیں انہوں نے جس طریقے سے اس کو ریئیکٹ کیے، وہ اپنے کاموں میں مصروف ہیں، ان کے لیے ان کی ترجیحات کچھ اور ہیں. باقی بھی جو اشرافیہ ہے، جو انتظامی ادارے ہیں یا جو دفاعی ادارے ہیں، ان کا ریئیکشن بھی ہم سب کے سامنے، اور اس سے ہٹ کے بھی ہماری قوم کا بھی آپ کے سامنے ہے. مطلب ہم صرف فیس بک کے اوپر بیٹھ کے پروٹیسٹ کرنے والے لوگ ہیں، ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ چلانے والے لوگ ہیں. آن گراؤنڈ کچھ نہیں ہے. اگر دنیا میں کوئی کھڑا ہوا ہے، بھلے آپ اس سے فقہی طور پہ لاکھ اختلاف کریں، although میں خود ایک سنی ہوں، لیکن آپ لاکھ اختلاف کریں تو اگر اس ٹائم کوئی بھی کھڑا ہوا ہے ملک تو وہ شاید ایران کھڑا ہوا ہے غزہ کے لیے. تو اگر ترکی بھی اسی طریقے سے کھڑا ہوتا، اگر سعودیہ اسی طریقے سے کھڑا ہوتا، اور ہم جو خود کو بظاہر اسلام کا قلعہ کہتے ہیں اور ایسا کمزور قلعہ ہے کہ اللہ ہی معاف کرے، ہم نے ایک بھی سخت جملہ تک نہیں کہا. مطلب ایک دفعہ وہ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ بیکرز کانٹ بی چوزرز، تو آئی تھنک انہوں نے بالکل ٹھیک کہا تھا. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی اگر ہم نے کچھ کہا تو امریکہ کتنا ناراض ہو جائے گا، ہم نے کچھ کہا تو برطانیہ کتنا ناراض ہو جائے گا. اور جس طریقے سے کہا جاتا تھا کہ جی یہودیوں کا صرف ایک ہی ملک ہے اور اس کو تو کبھی بھی مٹایا جا سکتا ہے. ضیاء الحق صاحب نے کہا تھا کہ جی آم کی گٹھلی کی طرح ہے، تو وہ آم کی گٹھلی اب گلے کی ہڈی بنی کھڑی ہے. اور ساری دنیا میں جس طریقے سے مسلمان بے بس ہو کے بیٹھے ہیں، ہم بھی ایز اے قوم اور ایز اے اسٹیٹ اسی پوائنٹ پہ کھڑے ہیں. بس اپنا احتجاج اپنی حد تک ریکارڈ کروائیں. ہم بھی اپنی حد تک یہاں پہ بات کر کے صرف اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. ہمارے پاس کچھ دوسرا آپشن یا دوسرا چارہ نہیں ہے. ریاستی اداروں تک یا دفاعی اداروں تک یہ بات جانی چاہیے کہ عوام کے دل میں کیا ہے. اور جو حالات چل رہے ہیں، خدا نہ کرے کہ اگر انہوں نے مسجد اقصیٰ کو شہید بھی کر دیا تو شاید ہم ایسے ہی بیٹھے ہوں گے اور ہم ایسے بیٹھ کے بات کر رہے ہوں گے اور ہمارے ادارے ایسے ہی مذمت کر رہے ہوں گے، یا ہمارے حکمران بس 2-4 مذمتی باتیں کر کے اور بات ختم کر دیں گے. سو آئی تھنک ایز اے مسلم اور ایز اے پاکستانی شرمندگی کا مقام ہے کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. جس طریقے سے وہاں سے دردناک فوٹیج آ رہی ہے، جس طریقے سے چھوٹے چھوٹے بچے صدائے دے رہے ہیں اہل عرب کو اور مسلم امہ کو، اور آگے سے جو مسلم امہ کا رسپانس ہے اور جو اسلام کے قلعے کا رسپانس ہے، نہایت افسوسناک ہے. بس دعا کی جا سکتی ہے فلسطینیوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے حال پہ رحم کرے اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. آمین. میری بھی کوشش تھی کہ ان پوائنٹس کے اوپر بات کی جائے. اوبیسلی غزہ کے اوپر تو بات ہونی چاہیے تھی اور کافی دنوں سے سوچ رہا تھا کہ اس کے اوپر بات کی جائے، تو بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا کہ اس کے اوپر بات کی جائے. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور آپ نے بہت پازیٹیولی اس بات کو کلیئر کیا، اور آئی تھنک ہماری گورنمنٹ کو بھی اس بارے میں سوچنا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. تھینک یو سو مچ. امید ہے کہ آپ کو یہ پوڈ کاسٹ پسند آئی ہوگی. اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال ہے جس کے بارے میں آپ ہم سے جاننا چاہ رہے ہیں تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ہمارے فیس بک پیج کو فالو کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.